ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, इसमें हमने अल्लाह से एक अहद किया, अल्लाह से वादा किया। और इतना प्यारा ये वादा है, अल्लाह फरमाते हैं ए ईमान वाले, तूने तो इस कलमे को पढ़ के अपनी जान और माल को मुझे बेच दिया और मैंने तेरी जान और माल को जन्नत और अपनी रजा के बदले में खरीद लिया। कितना बड़ा ये वादा है। मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल हैं। जब वो खातमुन नबिय्यीन हैं तो उनकी खत्म नबूवत की वजह से अल्लाह ने हमें नबियों वाला काम, ये दावत वाला काम अता फरमाया। इस पैगाम को लेकर चलना, इसी पर कायनात की बका है। जितनी चीजें दुनिया के इंसानों के फायदे की चीजें, जो फायदे की चीजें लेकर नकलो हरकत कर रही हैं, उसमें सबसे ज्यादा अहम नकलो हरकत यह ईमान वालों का इस कलमे को लेकर फिरना है। कायनात की बका ही इस पर है। इसलिए भाई हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खत्म नबूवत की वजह से अल्लाह ने ये मेहनत इस उम्मत को अता फरमाई। इसीलिए फरमाई ये बेहतरीन उम्मत है, ये उम्मत अल्लाह ने मुझे अता फरमाई। और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हुक्म दिया जा रहा है, ए नबी आप कह दीजिए हादिही सबीली, मेरी जिंदगी का रास्ता, पूरी जिंदगी को रास्ते से ताबीर किया। और रास्ता बतलाता है कि इस पर जो शख्स चल रहा है वो मुसाफिर है, उसकी मंजिल तो आगे है, तो मंजिल हमारी अल्लाह की रजा को पा लेना और आखिरत है। तो अल्लाह अपने नबी को हुक्म दे रहे हैं कि आपकी जिंदगी एक रास्ता है और काम उसमें क्या करना है, अदउ इलल्लाह, अल्लाह की तरफ बुलाता हूँ बसीरत के साथ, अल्लाह की पहचान करवाता हूँ, अल्लाह की जात पर ईमान, अल्लाह की जात पर यकीन और अल्लाह के अहकाम को मानना, दीन पर चलना, इसकी दावत देता हूँ। और जन्नत, ये सब दावत, ये सब चीजें दावत इल्लाह में है बसीरत के साथ। ये मेरी जिंदगी का मकसद और रास्ता है। और जिसने भी ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह कह दिया, उसकी भी जिंदगी का रास्ता है। कितना बड़ा एहसास है और किस जगह, किस सूरत के साथ अल्लाह ने ये एहसास हमें दिया। इसलिए भाई ये उम्मत जो है, तबलीग वाला काम, ये कोई जो है जमात नहीं है, ये कोई पार्टी नहीं है, ये तो हर मुसलमान का काम है। हम सब इस मेहनत वाले हैं। और यहाँ आना, बैठना और ये सुबह से शाम तक अमाल में शरीक होना, सुनना इसीलिए है कि हमें अपनी जिंदगी का मकसद पता लग जाए और हम दिल से नियत कर लें, ए अल्लाह हम तो तेरी तरफ बुलाने वाले, तेरे दीन की तरफ बुलाने वाले और तेरे नबी की सुन्नत और जिंदगी की तरफ, काम की तरफ बुलाने वाले। इसलिए चाहे घरों को वापस जा रहे हैं तो हम सब इसी काम वाले हैं, और जो अल्लाह के रास्ते में निकल रहे हैं वो तो बहुत खुश नसीब है, वो भी इस पैगाम को लेकर जा रहे हैं। तो भाई सब इसके लिए तैयार है ना इंशाअल्लाह। हाँ, अल्लाह की तरफ से, अल्लाह का मामला नीयतों से शुरू होता है। लोगों को कहो कि मैंने ये नियत की है, कोई एतबार नहीं। वो तो अच्छी तरह काम लेकर, खून निचोड़कर, पसीना बहाकर, थकाकर फिर अपनी हैसियत के मुताबिक अजर देते हैं। और अल्लाह के यहाँ मामला नियतों के बदलने से शुरू हो जाता है। ए अल्लाह हम तेरे नबी की उम्मत में हैं, ए अल्लाह हमने नियत की कि अब तेरा जिंदगी का हर सांस तेरे दीन को जिंदा करने में और तेरी मैं नबी की मेहनत को करते हुए उम्मत और इंसानियत को इस पर लाने में, ए अल्लाह ये हमारी जिंदगी का मकसद है। हमने ये नियत की तो अल्लाह के यहाँ हमारी हैसियत बदल जाएगी। फिर अल्लाह की नजर हमारी तरफ इसी हैसियत से होगी, इसी के मुताबिक अल्लाह ताला तरबियत फरमाएंगे। जिम्मेदारी अल्लाह ने दी है कि तुम सारी इंसानियत के लिए निकाले गए हो, और जितनी बड़ी जिम्मेदारी का एहसास होगा, कदम उठाएंगे, अल्लाह की मदद होगी, काम अल्लाह की मदद से चलेगा। और अल्लाह की मदद के उतरने वाले आमाल वो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वाली नियत और आमाल है। इसलिए जो घरों को जा रहे हैं वो भी अल्लाह पिछली जिंदगी जो ख्वाहिशात के पूरा करने में गुजरी और दुनिया जिसको आपने फना करने के लिए बनाया उसको बनाने में गुजरी, जिंदगी के लम्हात जाए हुए, अल्लाह उसको माफ फरमा दे। और आईने की जिंदगी का हर सांस और हर लम्हा अल्लाह नबी की मेहनत को जिंदगी का मकसद बनाकर करने की तौफीक अता फरमा दे। सब ये नियत करें भाई, हम सब इसी काम वाले। अल्लाह ने इस उम्मत के मर्दों को भी ये जिम्मेदारी अता फरमाई और औरतों को भी अता फरमाई। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दावत दे रहे हैं तो जो भी अरबों में से मर्द हो या औरत जो इस कलमे को कबूल करता है फौरन इस कलमे की दावत शुरू कर देता है। हज़रत उम्मे शरीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ये तो एक जिहाद से आई, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आपसे मुलाकात हुई, आपकी बात को सुना, अल्लाह ने सआदत जो है लिखी थी, फौरन कलमा पढ़ा और कलमा पढ़ते ही, हालांकि देहात की औरत है और मक्के का माहौल कि जो है मुसलमानों पर जो मुसीबतों के पहाड़ तोड़ रहे हैं,
اور مکے کے سردار ان کو تکلیفیں پہنچا رہے ہیں، لیکن لا الہ الا اللہ ایسے صدق دل سے پڑھتے تھے کہ دنیا کا تعصب بالکل ختم ہو جاتا تھا، اور دنیا کی جو جسم پر پیش آنے والے حالات اس کا تعصب ختم ہو جاتا اور انسانیت کی ہمدردی آتی۔ یہ عورت اب جو ہے انہیں سرداروں کے گھروں میں جا کر ان کی عورتوں اور بچوں کو دعوت دے رہی ہے کہ دیکھو لا الہ الا اللہ پڑھ لو، کامیاب ہو جاؤ گے۔ اب ان کو پتہ لگا، بڑے غصے میں آئے اور کہا کہ یہ باہر کی اجنبی عورت ہے، اس لیے مہمان ہونے کی وجہ سے ہم اس کو جو کچھ کرنا چاہتے ہیں نہیں کرتے، البتہ اب یہ یہاں رہ نہیں سکتی۔ نوجوانوں کی جماعت کو تیار کیا کہ اس کو باندھو اور اس کے ہودج میں ڈال کر اس کے وطن پہنچا دو، اور کوئی اس کے کھانے پینے کا خیال کرنے کی ضرورت نہیں۔ فرماتی ہیں ایسا ہی معاملہ کیا، سفر میں لے کر چلتے رہے، جب سورج آگ برساتا تو پھر یہ لوگ اپنی غاروں میں سائے میں چلے جاتے، کھاتے پیتے، مجھے پتھروں پہ ڈال دیتے۔ ایک آخری ایسا وقت آ گیا کہ دنیا میرے سامنے اندھیرے والی ہوگی، جی ہاں، اور بھوک کی آخری کیفیت کا اسی وقت آسمان سے ڈول آیا اور میرے سینے پر ٹکا اور جھکا، میں نے وہ پانی پیا، کہتے ایسا زبردست پانی تھا کہ ایسا پانی کہیں کبھی پیا ہی نہیں میں نے۔ اس پانی کے پینے سے میری پیاس بھی دور ہو گئی، میری بھوک بھی دور ہو گئی، چہرے کی جھریاں بھی ختم ہو گئی، اور کمزوری اور آنکھوں میں بینائی میں کمی آئی وہ پوری ہو گئی، حتیٰ کہ جب وہ اٹھانے آئے تو میرے چہرے کو دیکھ کر حیران ہو گئے کہ تمہارے چہرے پر یہ رونق کہیں سے تم نے چوری کر کے تو نہیں کھا پی لیا؟ کہا میرے ہاتھ بندھے ہوئے ہیں۔ کبھی یہ کیا ہوا؟ پھر قصہ بتایا کہ رب العالمین نے مجھے ایسا پانی پلایا۔ اب جب انہوں نے اس پانی کے چھینٹے سینے پر دیکھے تو سب کے بے اختیار ان کی زبان سے نکلا کہ واقعی یہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کہہ رہے ہیں لا الہ الا اللہ، وہ سچ ہے، کرنے والی ذات اللہ کی ہے۔ اس لیے اللہ نے یہ محنت ہر مرد اور عورت کو دی ہے، یہ ہر کلمہ گو کو دی ہے۔ اس وقت امت کا بچہ وہ ساری انسانیت کا ذمہ دار، ساری امت، ساری انتہا ایک فرد کی ذمہ دار۔ یہ کوئی جماعت نہیں ہے بلکہ یہ تو پوری امت کا کام ہے۔ اور فرمایا لوگوں نے اس کا جیسا رحمۃ اللہ علیہ، لوگوں نے اس کا نام تبلیغی جماعت رکھ دیا۔ تبلیغ تو وہ لوگ کرتے ہیں کہ جن کی زندگی میں اللہ کے احکام زندہ ہوں اور وہ لے کر نکلیں۔ یہ تو اگر میں اس کا کوئی نام رکھوں ایمان کی تحریک ہے، کہ وہ ایمان جو خواہشات اور رسم و رواج کی راکھ میں دب گیا اور مسلمان دین سے غافل ہو گیا، اس کی نقل و حرکت کے ذریعے اس راہ کو ہٹا کر اور اس میں ایمان کی پھونک مار کر اس کو شعلے والا بنانا، تاکہ انسان کے لیے اللہ کے احکام کو ماننا آسان ہو جائے۔ تو میں ابھی تو اسی ایمان کو مضبوط کرنے کی کہ ہماری زندگی کے سارے شعبوں میں اللہ کے احکام زندہ ہو جائیں۔ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ اجمعین جب میدانوں میں اترتے تو کہتے تھے ہمارے جیسی زندگی اختیار کرو۔ اس لیے بھائی ہم نے پوری زندگی کے شعبوں کو بدلنا ہے، اللہ کے احکام کو زندہ کرنا ہے، اور اس پیغام کو لے کر پوری دنیا کی نیت کر کے ہم نے پوری دنیا میں جانا ہے۔ اس لیے جو اپنے گھروں کو جا رہے ہیں وہ بھی اس محنت کی نیت کر کے اپنے آپ کو اس محنت والا سمجھ کر جائیں، اپنے گھروں کو جائیں۔ اگر ہم اپنے آپ کو اس محنت والا سمجھیں گے، ذمہ دار سمجھیں گے اور گھر والوں کو سمجھائیں گے تو اللہ کی نظروں میں بھی ہماری قیمت اسی طرح ہوگی اور ہماری اللہ تربیت فرمائیں گے۔ اس لیے کہتے ہیں ہر مسلمان نبی کی محنت والا ہو جائے۔ نبی کی محنت میں سب سے بنیادی بات دعوت دینا ہے کہ مخلوق سے خالق اللہ کی طرف بلانا، اور اسباب اور اموال مادی شکلوں سے اعمال میں کامیابی بتلانا، اور دنیا کی بے ثباتی بیان کر کے آخرت کی طرف بلانا، یہ ہمارا مقصد ہے۔ اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم والی صفات کو یہاں اپنا کر اس کام کو پیش کرنا۔ تو ہر مسلمان جو ہے، ہر صحابی داعی تھا، ہر صحابی حضور سے علم لینے والا اور دوسرے انسانوں کو علم سکھانے والا تھا، ہر صحابی ذکر و عبادت اور دعا والا تھا، اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق سے وہ متصف تھے۔ تو ہر مسلمان ان اعمال والا بن جائے، اس کے لیے ہم نے اپنی مسجدوں گھروں کے ماحولوں کو بنانا ہوگا کہ دین کا سیکھنا، دین پر عمل کرنا، دین کے لیے قربانی دینا، جان دینا، یہ ماحول سے آسان ہو جائے گا۔ ماحول ہر مشکل چیز کو آسان کر دیتا ہے، ماحول ہر دور کی چیز کو قریب کر دیتا ہے، اور اگر ماحول نہ ہو تو آسان سی چیز بھی مشکل ہو جاتی ہے، اور ایک عام بات بھی سمجھ میں نہیں آتی۔